बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान नाहित रहम वाला है। तो जी आज की वीडियो सिर्फ मेरी अपने उन पाकिस्तानी भाइयों के लिए है जो पाकिस्तान से ट्रैवल करने का सोच रहे हैं बैरून मुल्क में, और उन भाइयों के लिए है जो ऑलरेडी बैरून मुल्क के अंदर हैं और वो पाकिस्तान छुट्टी जाने का सोच रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर इस टाइम कानून कुछ इस तरह हरकत में आया हुआ है कि कुछ समझ नहीं आ रही है, कोई स्पेसिफिक चीज़ नहीं है, बयान नहीं कर रहे, कुछ बता नहीं रहे कि किस तरह करना है, क्या करना है, कब होगा। बता दिया कि जी आपको सॉफ्ट स्किल सर्टिफिकेट चाहिए, प्रोटेक्टेड, अगर वो नहीं लेंगे सॉफ्ट स्किल सर्टिफिकेट तो आपका प्रोटेक्टेड नहीं होगा। अब उसके अंदर उम्रा वालों को भी ऑफलोड कर रहे हैं, विजिट वालों को भी ऑफलोड कर रहे हैं, वीज़ा वालों, वर्क वीज़ा वालों को तो कर ही रहे हैं ना ऑफलोड। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए मैंने बहुत ज़्यादा इसके मुतालिक स्टडी की, बहुत ज़्यादा स्टडी की। मैंने FIA की, FBR की, गवर्नमेंट की, सारी जहाँ तक मैं अपनी इंफॉर्मेशन गैदर कर सकता था मैंने इंफॉर्मेशन गैदर की, जिसके अंदर इन्होंने लिखा तो हुआ है कि सॉफ्ट स्किल सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, लेकिन वो किस स्पेसिफिक बंदों को ज़रूरत है ये इन्होंने मेंशन नहीं किया। वो ये समझे कि फर्स्ट टाइमर वालों को ज़रूरत है। अब मसला ये है कि मैं चूँकि टिकटॉक भी ऑपरेट करता हूँ, मुझे कोई एक रात के अंदर, कल वैसे मुझे डेली मैसेजेस आते हैं, लेकिन कल मुझे एक रात के अंदर 1000 से ज़्यादा कमेंट सिर्फ इस क्वेश्चन के ऊपर आया हुआ था, इसी से रिलेटेड क्वेश्चन से कि जी ऑफलोड किसको कर रहे हैं, हम छुट्टी आ रहे हैं, हमें ऑफलोड तो नहीं कर देंगे, हमें कौन सा डॉक्यूमेंट चाहिए, कौन सा डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए। ये तो हमारे मुल्क के अंदर इस टाइम कानून ही इस तरह का है कि उसके अंदर जो हम लोग हैं, जो लोग टैक्स दे रहे हैं, उनकी आसानी नहीं हो रही है। कानून बन रहा है, बहुत अच्छी बात है। हमें पता है कि जब भी कोई कानून बनता है, किसी भी मुल्क के अंदर बनता है, उसको अब्जॉर्ब करने के अंदर हमें टाइम लग जाता है, अंडरस्टैंड है। लेकिन आपको स्पेसिफिक होना चाहिए। आपने अगर ऑफलोड का रूल बनाया, आपने कहा कि जी ये डॉक्यूमेंट्स हैं, तो ये किस किस को चाहिए, ये किन किन बंदों को चाहिए, क्यों चाहिए, ये आपको स्पेसिफिक करना चाहिए था। अब आप कह रहे हैं कि जी हमने उम्रे वाले बंदों को ऑफलोड किया, क्यों ऑफलोड किया जी, वो दूसरे मुल्कों से डिपोर्ट होके आए थे तो हमें डर था कि सऊदीया में भी जाके ना रुक जाए। जब अल्लाह ताला इंसान की गलतियां माफ़ कर देता है, जब अल्लाह की ज़ात इंसान की गलतियां माफ़ कर देती है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इंसान गलतियां माफ़ ना करे। ठीक है, वो पहले डिपोर्ट होके आया, अब वो उम्रा करने के लिए जा रहा है, आपने उसको ऑफलोड कर दिया कि जी वो नहीं करा। इट्स अप टू यू विद अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट, हमारे डिपार्टमेंट है, लेकिन अब उसका हल बता देना कि उसका हल क्या है, उसका कोई एक हल बता दें कि जी आपको ऑफलोड किया, आप किस सिचुएशन में ट्रैवल कर सकते हो। अब यानी कि आपके मुताबिक, पाकिस्तानी इमिग्रेशन के मुताबिक, जो बंदा किसी मुल्क से डिपोर्ट हुआ है कभी, वो सारी ज़िंदगी कहीं पे ट्रैवल नहीं कर सकता, वो सिर्फ पाकिस्तान में मफरूज होकर रह गया है। आपने उसको कहा कि जी ऑफलोड कर दिया, ठीक है, वो आपके पास एक वैलिड रीज़न था कि जी वो वापस नहीं आएगा, मुल्क का नाम बदनाम होगा, लेकिन उसका कोई आपने बैकअप बताया कि कब होगा। तो ये चीज़ें मैं जानना चाह रहा था, इसलिए मैंने आज एक बड़ी वीडियो बनाई है। मैं इस तरह की वीडियोस बना रहा हूँ, कुछ वीडियोस मेरी अप्रूव नहीं होती हैं, तो कुछ वीडियोस जो मेरी अप्रूव हो जाती हैं उनके अंदर मैंने कोई इतना ब्रीफली बताया नहीं होता। तो यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि जिसके ऊपर आप बात खुल के कर सकते हो। तो ये मैंने आज रिक्वेस्ट की, स्पेशल एक रिक्वेस्ट की, क्योंकि मैं मंसूर अली खां को बहुत ज़्यादा देखता हूँ, उनकी पॉडकास्ट बहुत ज़्यादा देखता हूँ मैं। वो न्यूट्रल होकर क्वेश्चन करता है। तो मैंने आज एक डिसाइड किया कि मैं अपने टिकटॉक अकाउंट के ऊपर मैं एक वीडियो बनाता हूँ जिसके अंदर मैं उनको टैग करता हूँ और रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप किसी भी FIA इमिग्रेशन के ऑफिसर को, हाई रैंक ऑफिसर जिसको लॉ का पता हो, क्योंकि मोस्टलियों को तो पता नहीं है, जिसको पता हो उसको बुलाएं और बिठाएं अपनी पॉडकास्ट के अंदर और उनसे सवालात करें कि जी हमें आप बता दें। मैं आवाम की तरफ से आपका नुमाइंदा होके मैं पूछ रहा हूँ कि जी किन किन लोगों को आप ऑफलोड करेंगे। जो क्रियोस बना हुआ है इस टाइम वो ख़त्म हो जाए ना। वो क्वेश्चन ये कि जी इन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है, जिसके पास ये डॉक्यूमेंट्स होंगे उसको हम ऑफलोड नहीं करेंगे। जो छुट्टी आ रही हैं उनको हमने ऑफलोड करना है या नहीं करना, उनको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए या नहीं चाहिए। जो बंदा छुट्टी आ रहा है 2 हफ्ते की, वो 1 हफ्ता प्रोटेक्टेड, अगर फॉर एग्जांपल कोई बंदा डंकी मार के गया हुआ है किसी मुल्क के अंदर, वहाँ पे जाकर उसको वर्क वीज़ा मिल गया है, अब वो क्या करेगा वहाँ पे। मुझे 50 ऐसे मैसेजेस आए हुए हैं कि जी हम अब आए हैं, हमारा क्या होगा।
تو اس کو اسپیسیفک کر دے کہ جی جو لوگ تو چھٹی آ رہے ہیں وہ چھٹی کر کے واپس جائے، جن کا گزر گیا، جو گزر گیا ان کو گزر جائے۔ نیا لا جب آپ بناتے ہیں، پوری دنیا میں ایسے ہوتا ہے کہ جب نیا لا بنتا ہے نا، تو وہ جب لا بنتا ہے تو اس کے بننے کے بعد سے وہ فالو کیا جاتا ہے۔ جو پہلے ہو چکا ہوا ہوتا ہے نا، ان کو ڈریگ کر کے گڑے مردے نہیں کو نکالے جاتے ہیں۔ تو یہ میری اپنے، کیونکہ دیکھیں یہ ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے، ہم اپنے ڈپارٹمنٹ سے ریکویسٹ کریں گے، اور کون کرے گا؟ میں نے ریکویسٹ کی ساروں کو کہ منصور علی ہاں کو ٹیگ کریں، آپ ان کو کمنٹ کریں، ان کو کمنٹ میں ٹیگ کریں، تاکہ عوام کی طرف سے بھی کوئی بندہ بولے نا، جو عوام کے ایشوز ہیں ان کے اوپر کوئی بات کرے۔ بینگ ایز اے ہیومن، مجھے اگر کوئی پوچھ رہا ہے تو میرا فرض ہے، اخلاقی فرض ہے کہ میں اس کو جواب دوں۔ جتنا میرے پاس نالج ہے میں جواب دیتا ہوں، لیکن جس چیز کا نالج میرے پاس نہیں ہے وہ میں کیسے جواب دے سکتا ہوں؟ مجھ سے کوئی پوچھ رہا ہوتا ہے کوئی ایسا کویسچن جس کا امیگریشن ڈپارٹمنٹ نے کچھ نہیں لکھا ہوا، اس کا میں کیا جواب دوں؟ دے ہی نہیں سکتے۔ تو آپ کو اسپیسیفک ہونا پڑے گا ہر چیز کے اندر، کہ جی وزٹ والے جا رہے ہیں، یہ ڈاکیومنٹس آپ کے پاس ہوں گے، ہم آپ کو آف لوڈ نہیں کریں گے۔ ڈزنٹ میٹر کہ اس کو ڈپورٹ کیا ہوگا، ٹھیک ہے، اب اس نے اگر کہیں پہ جانا ہے تو آپ اس کو جانے دیں، اور اگر آپ نے ڈپورٹ کرنا ہے اٹس اپ ٹو یو۔ ورک ویزا والوں جی یہ ڈاکیومنٹس لے کے آؤ، ہم آپ کو ڈپورٹ نہیں کریں گے، آف لوڈ نہیں کریں گے۔ عمرہ والوں آپ یہ والے ڈاکیومنٹس لے کے ہم آپ کو آف لوڈ نہیں کریں گے۔ چھٹی والوں آپ کے لیے یہ لا ہے، اگر آپ کا پروٹیکٹر ہوا ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں ہوا تو آپ کو یہ کرنا پڑے گا۔ یو ہیو ٹو بی اسپیسیفک۔ اس لیے اسپیسیفک کرنا ہوگا کیونکہ آپ کے پاکستان کی 10% آبادی دوسرے ملکوں میں آباد ہے۔ کروڑوں کے لحاظ میں پاکستانی باہر کے ملکوں میں آباد ہے، وہ کروڑوں کو آپ نے سولی پہ ٹانگا ہوا ہے۔ مجھے عورتیں میسج کرتی ہیں، مرد میسج کرتے ہیں، بزرگ میسج کرتے ہیں کہ جی ہمیں بتائیں ہم کیا کریں، ہم پاکستان چھٹی آنے کا پلان کر رہے ہیں، ہم اب کیا کریں۔ تو میں ویڈیو صرف اس لیے یہ چیز بنا رہا ہوں کہ شاید کسی کو سمجھ آ جائے اور یہ میری ویڈیو کسی تک پہنچ جائے۔ شاید ایک کوشش ہی ہوتی ہے نا انسان کی، مجھے شیورٹی نہیں ہے کہ یہ میری ویڈیو کہیں تک پہنچے گی، لیکن ایک انسان کو امید ہوتی ہے، کیونکہ جب مجھ سے کوئی کویسچن کر رہا ہوتا ہے تو مجھے ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ یار اگر میرے پاس نالج ہے تو میں بتاؤں، ان کی ہیلپ کروں، مدد کرنا، کیونکہ ہمارے ماں باپ نے ہمیں مدد کرنا سکھایا ہے۔ میں نے اپنی ماں کو مدد کرتے دیکھا ہوا ہے، لوگوں کے باپ کو مدد کرتے ہوئے دیکھا ہوا ہے، تو وہ میرے اندر اڈاپٹ ہو گیا ہوا ہے کہ مجھ سے کوئی چیز کوئی مدد مانگ رہا ہوتا ہے میں اس کی مدد کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہوں۔ تو اسی طرح ہی ہمیں اپنے آپ کو فلیکسیبل کرنا چاہیے۔ آپ نے لا بنایا ہے، وی ریسپیکٹ آور لا، ہم ہر طرح کے لا کی ریسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن آپ کو اسپیسیفک ہونا چاہیے ہر چیز کے اندر، کیونکہ آپ کے ملک کے اندر ایک آبادی ہے جو پاکستان سے باہر کام کرنے کے لیے جاتی ہے۔ آپ نے اس پوری آبادی کو ذہنی کیا کہتے ہیں یار اس کو تنگ کر دیا ہوا ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ جن لوگوں کو آف لوڈ کیا، جن کی پچھلے 6 میں ایک رپورٹ پڑھا تھا، مجھے نہیں پتا یہ ایگزیکٹ نمبر ہے کہ نہیں، پچھلے 6 مہینوں میں پاکستان کے اندر 35,000 لوگوں کو آف لوڈ کر دیا گیا۔ 35,000 لوگوں کو، اگر فار ایگزامپل ایک بندے کو 4 لاکھ روپے کی کاسٹ آئی ہو، زیادہ آتی ہے ورک ویزا کی، ایک بندے کی 4,000 کی کاسٹ آئی ہو تو 4 لاکھ کی کاسٹ آئی ہو، 4 لاکھ ضربے 100، 4 کروڑ، 4 کروڑ ضربے 1,000، 400 کروڑ، یعنی کہ کتنے کروڑوں کا نقصان ہو چکا ہوا۔ میری کیلکولیشن کیونکہ میں رینڈملی کر رہا ہوں، اوپر نیچے ہوگی، لیکن کروڑوں کا نقصان ہو چکا ہے وہ لوگوں کا، کروڑوں کا نقصان ہو چکا ہوا ہے۔ تو آپ لوگ اس چیز کو دیکھیں، اپنے ملک کے لوگوں کے لیے آسانی کریں، لا بنائیں، لیکن اس کو اسپیسیفک کریں کہ جیسے کہ ابھی آپ نے بتایا کہ جی جو سافٹ اسکل میں کرے گا اس کو لوگ کر رہے ہیں نا، لوگ کر رہے ہیں، ان میں سے کتنے لوگ ہیں جو نہیں کر رہے ہیں، لوگ کر رہے ہیں، لیکن آپ کو دوسری چیزوں میں بھی اسپیسیفک ہونا چاہیے گا۔ ہر دوسرا بندہ جس کا جو دل کرتا ہے وہ ویڈیو میں کہہ دیتا ہے۔ آپ لوگ اس کو دیکھیں کہ جی یہ ویڈیو ہم سے نہیں ہے، آپ ایک پریس کانفرنس کریں، ان کو کہے کہ جی ہمارے ملک میں پریس کانفرنس اس لیے کرنی پڑ رہی ہے کیونکہ ہمارے ملک کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو کہ باہر کے ملکوں میں جانا پڑتا ہے، وہ ہماری عوام ہے، ہم ان کے ٹیکس کے اوپر ہی ہماری تنہائی بن رہی ہے، تو ہمارا فرض ہے ان کو ڈیل کرنا۔ پریس کانفرنس کرے، تمام نیوز چینل اس کو کور کریں۔ ہماری ریکویسٹ ہے، ریکویسٹ کر سکتے ہیں، ایک خواہش بھی تو کر سکتے ہیں نا اپنی، یہ میری دلی خواہش ہے۔ وہ تمام نیوز چینل ساری چیزوں کو کاٹ کے اس ٹائم کے اوپر کرے، کیونکہ ان کو پتہ ہوگا کہ ہمارے ملک کے لوگوں کی بات ہو رہی ہے۔ اس طرح قومیں بنتی ہیں، ہمیں قوم بننا چاہیے، ہم حالی ادارہ نہیں بنانا، حالی ملک نہیں، قوم بنانا ہے ہم نے اس ملک کو۔ اور اگر کوئی میرے سے کوئی غلطی، کوئی ورڈ اوپر نیچے ہو گیا ہو تو میں معذرت کرتا ہوں، کیونکہ بینگ ایز اے ہیومن میں پردیش میں بیٹھا ہوں، میں یہاں پہ لوگوں کی مشکلات دیکھتا ہوں۔ پاکستان میں تو مشکلات ہیں ہی ہیں، یہاں پہ لوگ کس طرح پیسے کما کے جاتے ہیں، کن کن کی باتیں سنتے ہیں۔
ये मैं यहाँ पे सब कुछ देखता हूँ। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि मुझे ये स्टेप लेना पड़ा कि मैं इस टॉपिक के ऊपर इतनी ब्रीफ बात करूँ। तो अगर तो आप लोगों को लगता है कि मेरी बात में कुछ है, तो आप कोशिश करें कि ये वीडियो आगे तक जाए और लोग इसको फॉरवर्ड करें, ताकि हमारे मुल्क के अंदर जो कोई डिपार्टमेंट है, कोई ओहदा ऑफिसर, कोई बड़ा, कोई इस वीडियो को देख के क्या पता मेरी आवाज़ के थ्रू अल्लाह उसके दिल में रहम डाल दे और वो इसके मुतल्लिक कोई बात कर ले। बकाया देखे कि हमारे अवाम के मुतल्लिक तो कोई स्पेसिफिकली बात करता नहीं है, हमें ही बात करनी पड़ती है, और जो बात ज़्यादा गहरी करता है उसकी बात को दबा देते हैं। तो मैं इसलिए रिक्वेस्ट करके बात कर रहा हूँ, और माजरत भी कर ली है कि किसी की दिल आज़ारी ना हो, किसी का दिल नहीं दुखाना चाहते हम अपनी वो क्या कहते हैं उसको, एक रिक्वेस्ट आपके सामने रख रहे हैं। तो होपफुली जो अगर मेरी वीडियो देख रहे होंगे उनको थोड़ा आइडिया हो गया होगा, हमारी तकलीफ़, मेरे लफ्ज़ों में तकलीफ़ नज़र आ रही होगी कि किस तकलीफ़ से मैं बात कर रहा हूँ। तो अल्लाह ताला हम सबको हिदायत दे, अल्लाह ताला हमारे मुल्क की हिफाजत करे, अल्लाह ताला मेरे तमाम मुल्क के अदारों को इतनी तरक्की दे कि वो दुनिया में कामयाब तरीन अदारे हों। अल्लाह ताला मेरी फ़ौज की हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हमारे हालों पर रहम फरमाए। तो मैं आज की वीडियो इस दुआ के साथ यहीं पे एंड करता हूँ कि आप लोग जहाँ पे भी रहें खुश रहें, अपनों में रहें, अपनों से प्यार करें, माँ बाप का एहतराम करें, बीवी बच्चों से प्यार करें, नमाज कायम करें। यकीन करें दुनिया की तमाम कामयाबियाँ, तमाम फलाह, तमाम हर चीज़ इस नमाज में है। अस्सलाम वालेकुम।